आप अपने घर में अगर दो केज बनाएं, एक में एक वाइट डॉग रखें और एक ब्लैक डॉग रखें, ब्लैक डॉग को आप रोज़ाना डॉग फूड भी दें और जो जो वो खाता है, जो जो डिमांड करता है, उसके डिज़ायर करने से पहले अता कर दें उसे, और वाइट डॉग को आप महीनों के लिए भूखा छोड़ें, हु विल ग्रो? कौन बिगर और बेटर होगा, कौन ताकतवर होगा? ब्लैक वन, नॉट द वाइट वन. एंड आई रिप्रेजेंट यू नो नफ्से अमारा बेसू द ईविल सोल एज ब्लैक डॉग और ब्लैक वुल्फ. इसको आप जितना फीड करेंगे वो उतना स्ट्रांग हो जाएगा. इसका फीड क्या है, इसका खाना क्या है? द डॉग फूड इज म्यूजिक, हराम गेज, लाइंग, डिसरिस्पेक्टिंग पेरेंट्स, डिसरिस्पेक्टिंग टीचर्स, चीटिंग, झूठ बोलना, हराम कमाना, फॉर्निकेशन, एडल्ट्री, पॉर्न एडिक्शन, एंड यू नो पार्टीज एंड ड्रग्स. और अगर आप इसको भूखा छोड़ेंगे और वाइट डॉग को खाना देंगे तो फिर वाइट डॉग स्ट्रांग होगा और वो हेल्दी होगा. और उसका वाइट डॉग का खाना क्या है, यानी नफ्स का, मैं एग्जांपल देके समझा रहा हूँ, हालांकि नफ्स का खाना क्या है, जो नफ्से मुतमाइना है, इसका खाना है कुरान, तहज्जुद, नमाज, जिक्र अल्लाह का, अदकार, अल्लाह की बात मानना. टेम दिस हॉर्स, अदरवाइज इट विल टेक यू वेयर एवर इट वॉन्ट्स. الشیطان یعدکم الفقر یأمرکم بالفحشاء, وہ فقیری کا وعدہ کرتا ہے اور حکم دیتا ہے فحاشی کے. اینڈ دس ٹائم ول کم آن دیٹ پرسن جس نے نفس کو اپنے ٹرین نہ کیا ہو, وہ یأمرکم بالفحشاء, اور حکم دے گا کہ یہ کر, وہ کر, فلاں کام کر, فلاں کام کر, اور انسان کرنا شروع ہو جائے گا. لا الہ الا اللہ. اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین. یا اللہ میں تیری رحمت کا سوال کرتا ہوں, تو میرے نفس کو, مجھے میرے نفس کے حوالے نہ کرنا کتنی دیر کے لیے, طرفت عین, ایک بلنک آف این آئی کے لیے بھی. جسٹ ڈونٹ گیو مائی سیلف ٹو مائی نفس, طرفت عین, فار اے بلنک آف این آئی. واصلح لی شانی کلہ, میرے ہر کام کو تو ہی ٹھیک کر دے یا رب, کیونکہ لا الہ الا انت, تیرے علاوہ کوئی اللہ نہیں ہے, الہ نہیں ہے. ہمارا اس طرح خیال رکھ جس طرح باپ نے اپنے بچے پہ کیمرہ لگایا ہوتا ہے, ہماری مدد کر. یعنی ابراہیم علیہ السلام, اللہ اکبر, خلیل اللہ, کیا کہہ رہے ہیں اپنی اولاد کے لیے, کیوں پریشان ہیں نفس کی اس یو نو اس بغاوت سے, دعا کر رہے ہیں, وہ جنوبنی و بنی نعبد الاصنام, مجھے اور میرے اولاد کو آئیڈل ورشپنگ سے دور رکھنا یا رب, کیونکہ اس نفس کو کچھ نہیں پتہ.